अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुश आमदीद। इमरान खान चौधरी परवेज़ इलाही साहब की तरफ से एक इंपॉर्टेंट पेशरफ्त सामने आई है और उन्होंने एक वोट हासिल करने के लिए चौधरी निसार अली खान साहब को भी ईद मुबारक के पैगामात भिजवा दिए हैं और ना सिर्फ पैगामात भिजवाए हैं बल्कि मुलाकात की ख्वाहिश का भी इजहार किया है। और चौधरी निसार साहब की तरफ से अभी तक इस पैगाम के बारे में या मुलाकात की तरफ से जो पैगाम उनको मिला है कि मुलाकात करनी है या नहीं करनी, इस हवाले से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। अलबत्ता ये बात ज़रूर तय है कि चौधरी निसार अली खान साहब ये जो इस वक्त जो पॉलिटिकल स्विंग आ रही है उसके अंदर एंट्री करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार बैठे हैं और सिर्फ फैसला उन्होंने ये करना है कि उन्होंने किस तरफ से एंट्री लेनी है, इस तरफ से या उस तरफ से, क्योंकि दोनों तरफ उनके मामलात खासी हद तक तय होते चले जा रहे हैं, क्योंकि दोनों तरफ इस वक्त उनके जो दोस्त हैं वो मौजूद हैं। यानी शहबाज शरीफ साहब भी उनके दोस्त हैं और इमरान खान साहब भी उनके दोस्त हैं। अब उन्होंने इस बात का फैसला करना है कि उन्होंने किस दोस्त का साथ देना है और किस मरहले पर साथ देना है, क्योंकि ये अब फैसला कुन वक्त है जो आने वाला है। चौधरी निसार अली खान साहब के साथ रब्ता कैसे हुआ, चौधरी निसार अली खान साहब की इस वक्त ज़रूरत क्यों पेश आई और चौधरी निसार अली खान साहब इस पॉलिटिकल स्विंग के अंदर कौन सा रोल प्ले कर सकते हैं, इस सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और ख़बर है जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो ख़बर है खलाई मखलूक के हवाले से, क्योंकि खलाई मखलूक का एक मरतबा फिर तज़किरा शुरू हो चुका है। क्योंकि माजी में हम खलाई मखलूक का बहुत ज़्यादा तज़किरा सुनते रहे हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से, क्योंकि जब जब इलेक्शंस की बात होती थी, जब जब 2018 के इलेक्शंस की बात होती थी या उसके बाद इन हाउस चेंज की बात होती थी, इन हाउस चेंज के लिए इत्तेहादियों को साथ मिलाने की बात होती थी, तो उस वक्त एक तज़किरा यही होता था, या तो महकमा ज़राअत का होता था या खलाई मखलूक का होता था कि जनाब जब तक खलाई मखलूक नहीं चाहेगी उस वक्त तक इमरान खान साहब का बाल भी बाका नहीं हो सकता। और ये खलाई मखलूक ही थी जिसने अचानक 2018 के इलेक्शंस की जब नताइज अनाउंस हो रहे थे उस वक्त आरटीएस को बिठा दिया और आरटीएस के बैठने के बाद ये तमाम नताइज हैं इसके अंदर उलट फेर कर दिया गया और अब फिर खलाई मखलूक के चर्चे हो रहे हैं। और ये खलाई मखलूक के चर्चे हो रहे हैं 17 जुलाई को होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से। और ये जो आप ताज़ा तरीन तज़किरा किया गया है वो तज़किरा किया है जनाब शेख रशीद अहमद साहब ने, क्योंकि आज उन्होंने जब नमाज ईद अदा की तो उसके बाद उन्होंने यकीनी तौर पर वो कोई भी काम ऐसा नहीं करते जहाँ पर उनकी मीडिया इंटरेक्शन हो, जहाँ पर मीडिया के साथ उनका आमना सामना ना हो। तो उस मीडिया इंटरेक्शन के दौरान उन्होंने इस बात का इंकशाफ कर दिया कि जनाब 17 जुलाई को अगर फ़ज़ाई और खलाई मखलूक गैर जानिबदार रही, अगर उसने किसी किस्म के कोई फ़ज़ाई हमले ना किए, खलाई मखलूक ने अपना कोई किरदार अदा ना किया, तो 17 जुलाई को इमरान खान सफाया फेर के रख देगा और मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर इररेलेवेंट होकर रह जाएगी। क्योंकि अगर 20 सीटों में से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसने अगर मेजॉरिटी हासिल कर ली तो फिर पंजाब के अंदर हमजा शहबाज साहब के लिए अपनी हुकूमत को चलाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और उसके लिए जो मुस्लिम लीग नून है उसकी तरफ से भी इक़दाम किए गए हैं, लेकिन पीटीआई की तरफ से कुछ रिजेंटमेंट सामने आ रही है और ख़ास तौर पर इस बात का इजहार सामने आ रहा है कि देखें हमारे जो खौफ है उसने मुस्लिम लीग नून को झुकने पर मजबूर कर दिया क्योंकि उन्होंने अपने 2 वज़ीरों से इस्तीफ़े ले लिए और इस्तीफ़े लेकर उनको मैदान में उतार दिया। उनका इशारा है सरदार अयाज सादिक साहब की तरफ जिन्होंने वफाकी वज़ीर बराए इक़्तिसादी अमूर के ओहदे से इस्तीफ़ा दिया, और दूसरे हैं सूबाई वज़ीर जनाब सलमान रफ़ीक साहब जो साद रफ़ीक साहब के छोटे भाई हैं और वो भी इस वक्त जो लाहौर की पॉलिटिक्स है उसके अंदर उनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। और इन दोनों असहाब के ही हलकों के अंदर 2 सीटें ऐसी हैं जहां पर ज़िमनी इंतखाब हो रहे हैं, लिहाजा इन 2 की ये ख्वाहिश थी कि वो अपने हलकों के अंदर अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए भरपूर इंतखाबी कैंपेन चलाएं। लेकिन उसकी राह में इलेक्शन कमीशन के कवायद और ज़ाब्ता इखलाक आड़े आ रहा था और ज़ाब्ता इखलाक की मौजूदगी के अंदर कोई हुकूमती ओहदेदार किसी भी हलके के अंदर इंतखाबी मुहिम नहीं चला सकता, लिहाजा उन्होंने अपने अपने ओहदों से इस्तीफ़ा दिया और अब वो इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए अवेलेबल है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर ओहदेदार का ये मानना है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अवामी मकबूलियत है जिसने मुस्लिम लीग नून को इस लेवल पर आने पर मजबूर कर दिया कि मुस्लिम लीग नून के 2 सीनियर ओहदेदारों ने ना सिर्फ अपनी अपनी वजारतों से इस्तीफ़े दिए बल्कि वो अमली तौर पर इंतखाबी कैंपेन चलाने के लिए आ गए। अगर हम
اوپری سطح پر اس بات کا جائزہ لیں تو ان کی اس بات میں وزن محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا، اگر مسلم لیگ نون آسانی کے ساتھ لاہور کی 4 سیٹوں کے اوپر الیکشن جیت رہی ہوتی تو پھر ان کو کیا ضرورت تھی کہ جناب اپنے عہدوں سے استعفے دیتے اور آ جاتے انتخابی مہم میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میچ کسی نہ کسی جگہ پر پھنسا ہوا، بڑی کنڈی اڑی ہوئی ہے کسی نہ کسی جگہ پر، اور اس میچ کو، پھنسے ہوئے میچ کو نکالنے کے لیے آزمودہ پلیئرز کی ضرورت تھی، اور ایسے آزمودہ پلیئرز کی ضرورت تھی جو اس انتخابی حلقے کے تمام جو اسرار و رموز ہیں ان کو جانتے ہوں، ان کو پتہ ہو کہ یار یہ فلاں بندے کو پکڑیں گے اس کے ساتھ 100 ووٹ ہے، اس بندے کو پکڑیں گے اس کے ساتھ 50 ووٹ ہے، فلاں برادری کو پکڑیں گے ہمارے لیے کچھ گیم بننا شروع ہو جائے گی۔ کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے اس بات کی مختلف جگہوں پر، سوشل میڈیا پر خاص طور پر اس بات کا ذکر آ رہا ہے کہ جناب ہم نے فلاں حلقے سے مسلم لیگ نون کے فلاں بندے کو توڑ لیا، فلاں حلقے سے ہم نے مسلم لیگ نون کے فلاں بندے کو توڑ لیا، اور سوشل میڈیا پر جب یہ خبریں گردش میں آتی ہیں تو پھر یقینی طور پر کوئی نہ کوئی دباؤ پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ بات میں واضح طور پر کئی مرتبہ اس بات کا اظہار اسی پلیٹ فارم پہ کر چکا ہوں کہ مسلم لیگ نون میں مریم نواز صاحبہ کے علاوہ اور کوئی شخصیت ہے ہی نہیں ایسی جو عمران خان صاحب کو یا ان کے پولیٹیکل بیانیے کو آڑے ہاتھوں سے لے سکے، اور مریم صاحبہ کے اوپر، اکیلے کے اوپر اتنا سارا بوجھ ڈالنا بھی بہت ہی زیادہ نامناسب ہے۔ البتہ پی ٹی آئی کے اس جو بات ہے اس کے اندر وزن موجود ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے موجود نہیں ہے۔ البتہ اگر ہم سیاسی حکمت عملی کے طور پر دیکھیں تو جب پی ٹی آئی خود اقتدار میں تھی اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو اس وقت اس ریفرنس کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف منظور کرانے کے لیے اس وقت بھی ایک حکومتی وزیر نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا، اور استعفیٰ دینے کے بعد انہوں نے بطور وکیل وہاں پر اپنے آپ کو پیش کیا تھا اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھیجے جانے والے صدارتی ریفرنس میں وفاق کی طرف سے اس کی پیروی کی تھی۔ میرا اشارہ ہے جناب فروغ نسیم صاحب کی طرف۔ البتہ مسلم لیگ نون نے اس حوالے سے جو پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے وہ یقینی طور پر اگر ہم دیکھیں تو ماضی کی نسبت بہتر ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون نے انتخابی مہم چلانے کے لیے کوئی اور راستہ اختیار نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اپنے بندوں کو اس بات کی ضرورت سمجھی کہ جناب ان کو اس وقت میدان میں آنا چاہیے، ان کو آ کر انتخابی مہم کی باغ ڈور کو سنبھالنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہاں پر ہمیں کوئی سرپرائزنگ ایلیمنٹ مل جائے، کیونکہ جب عمران خان صاحب اقتدار میں موجود تھے تب تو وہ کسی انتخابی ضابطہ اخلاق کو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ اس کے اوپر اس کو درخورے اتنا ہی نہیں سمجھتے تھے، وہ اس کو اس لائق ہی نہیں سمجھتے تھے کہ اس کے اوپر ضابطہ اخلاق کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ آپ اس بات کی زندہ مثال یہ جو کے پی کے اندر جو دوسرا مرحلہ تھا بلدیاتی انتخابات کا، وہاں پر عمران خان صاحب کو الیکشن کمیشن نوٹس دے دے کے تھک گیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کے نوٹسز کے باوجود عمران خان صاحب باز نہیں آئے، وہ جاتے رہے کے پی کے مختلف حلقوں میں جاتے رہے، وہاں پر جا کر کیمپین کرتے رہے، وہاں پر جا کر ترقیاتی منصوبوں کا اعلان کرتے رہے، جرمانے پے کرتے رہے، لیکن پیچھے نہیں ہٹے، وہ بھائی اپنی جگہ تک قائم رہا۔ ان سے کہا جناب میں تو اس الیکشن کمیشن کو مانتا ہی نہیں، نوٹسز وصول کیے، الیکشن کمیشن ان کو کہتا رہا کہ جناب آپ نہیں جا سکتے اس حلقے میں، پابندی لگا دی، لیکن اس نے کہا نہیں بھائی میں تو جاؤں گا۔ اب اگر مسلم لیگ نون بھی اس طرح کے اقدامات کرتی تو یقینی طور پر ان کے اوپر برڈن آنا تھا، ان کے اوپر تنقید کی جانی تھی کہ دیکھیں جناب یہ تو حکومت میں ہیں اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر انہوں نے اس بات کی لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس بات کی گارنٹی دی تھی کہ ہم انتخابی ضابطہ اخلاق کے اوپر 100% عمل درآمد کریں گے، لیکن دیکھیں یہ کس طریقے سے مکر گئے ہیں، پیچھے ہٹ گئے ہیں اور ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کم از کم ایک ایسا پریسیڈنٹ تو سیٹ کر دیا کہ جناب الیکشنز اپنی جگہ پر، اور اگر الیکشن میں حصہ لینا ہے تو وزارت کی قربانی کرنی پڑے گی، اور انہوں نے وزارت کی قربانی کر دی۔ لیکن یہ بات یقینی طور پر دیکھنے کے لائق ہے کہ پنجاب کے مختلف حلقوں میں واقعتاً اس وقت میچ پھنسا ہوا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کون سی جماعت جیت جائے گی کون سی ہار جائے گی، لیکن یہ ضرور ہے کہ مقابلہ بہت ہی ٹائٹ ہے اور یہ اینی باڈیز گیم ہو سکتی ہے، کوئی بھی پارٹی اس کے اندر الیکشنز کو جیت سکتی ہے۔ اب اس سینیریو کے اندر اگر شیخ رشید احمد صاحب آ کر پی ٹی آئی کی ہار کی صورت میں یہ بات کہنا شروع کر دیں کہ جناب خلائی مخلوق آ کے تو اس نے کوئی رول پلے کیا ہے،
तो फिर यकीनी तौर पर वो उस न्यूट्रलिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होगा, जिसके लिए इदारे बार बार ये बात कहते रहे हैं कि जनाब हम न्यूट्रल है, हमें न्यूट्रल ही रहने दें। बल्कि रिसेंटली ये जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ था, पार्लियामेंट्री कमेटी के, जहाँ पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, DGISI, कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब, ये सब मौजूद थे, जहाँ पर उन्होंने जो इस वक्त TTP के साथ बातचीत चल रही है उसके हवाले से उनको ब्रीफिंग दी। उस पे ख़ुद राना सनाउल्लाह साहब ने एक TV चैनल पे आकर इस बात का इजहार किया कि जनरल बाजवा साहब ने वाज़ेह तौर पर यह बात कही है कि माजी में जो कुछ हो चुका सो हो चुका, अब हम माजी की गलतियों को नहीं दोहराना चाहते, हम पीछे हट गए हैं और हम पीछे रहना चाहते हैं। अब अगर ये बात इस तरीके से सामने आ रही है कि जनाब हम पीछे हट गए हैं, हम पीछे रहना चाहते हैं, तो फिर खींच के वापस लेके आने का कोई तुक नहीं बनता और इस तरह की ख्वाहिशात का इजहार का भी कोई तुक नहीं बनता। अगर किसी ने कोई अच्छा काम कर ही लिया है यार, अगर तो उन्होंने कह दिया कि हम अगर न्यूट्रल हो गए हैं तो उनको यार न्यूट्रल रहने देना चाहिए। उनको खींच के दोबारा लाने का मतलब यह है कि जनाब आप हमारी ऑक्सीजन हैं, आपके बगैर हम सांस नहीं ले सकते, लिहाजा आप आएंगे तो हमारा ये कारोबार ज़िंदगी चलेगा। दूसरी जानिब यकीनी तौर पर हर एक इलेक्शंस के अंदर अपने अपने टैक्टिस होते हैं और उन टैक्टिस को हर एक पार्टी इस्तेमाल करती है। मौजूदा दिनों के अंदर जिस तरीके से तैयबा ज़मीर गुल साहिबा के इंकशाफात सामने आए हैं, जिस तरीके से उनका ये कहना है कि उनको डिटेन रखा गया प्राइम मिनिस्टर हाउस में, उनको उनसे जो वीडियो एविडेंस थे वो लिए गए, उस वीडियो एविडेंस को चलवाया गया एक TV चैनल पर, और उस वीडियो कंटेंट की वजह से जो उस वक्त के चेयरमैन नैब थे उनको दबाव में लाकर मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद और उस वक्त की अपोजिशन के ख़िलाफ़ मुकदमा चलाए गए। तो इसके अंदर कोई वज़न है। अब अगर तैयबा ज़मीर गुल साहिबा ये कहती हैं कि जनाब उन्हें 45 दिन तक यानी सवा महीने तक उनको प्राइम मिनिस्टर हाउस में डिटेन रखा गया, तो उस पर जवाब आता है ख़ासतौर पर शहबाज गिल साहब का जनाब प्राइम वहाँ पर आने जाने का हर एक रिकॉर्ड मौजूद होता है, एंट्री एग्ज़िट मौजूद होती है। तो उसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब ने आज ये भी कह दिया है कि जनाब उनके पास सबूत मौजूद हैं कि तैयबा गुल साहिबा वज़ीर आज़म हाउस में रही हैं, और उनका ये कहना था कि उस वक्त ही जब ये वीडियो आई थी चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल साहब के ख़िलाफ़, तो उस वक्त ही उनके ख़िलाफ़ सुओ मोटो लेना चाहिए था, लेकिन उस वक्त सुओ मोटो नहीं लिया गया। अब भी कम से कम सुओ मोटो की गुंजाइश तो बनती है, लेकिन उनका ये कहना था कि असीं तो फरियाद ही कर सकते पाएं जिदे सुओ मोटो लेना पार्टी कुछ हो रहा है। अलबत्ता एक और ज़रिए ने इस बात की तस्दीक की है कि ये जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है इसकी एंट्री एग्ज़िट के लिए ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर हाउस का सिक्योरिटी स्टाफ बल्कि कुछ जो इदारे हैं उनकी भी जिम्मेदारी रहती है कि जनाब वो जो भी बंदा आता जाता है रहता है वहाँ पर उसका एक रिकॉर्ड मेंटेन करे, और उन इदारों की तरफ से भी जो रिकॉर्ड गवर्नमेंट के साथ शेयर किया गया है वहाँ पर भी तैयबा गुल साहिबा की प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में एंट्री एग्ज़िट की डिटेल्स मिलती हैं। इस बात का सबूत मिलता है कि उनका आना जाना वहाँ पर लगा रहा है, और वो आना जाना ये जो है वो यकीनी तौर पर अगर बात दुरुस्त है उनकी, अगर उसकी प्रॉपर्ली तहकीकात होती हैं तो फिर इमरान खान साहब से सवाल पूछा जाएगा कि जनाब इनको प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर क्यों बुलाया गया, क्यों ठहराया गया, क्या वजूहात थी इस सारी सूरत हाल की, और वो सवाल का यकीनी तौर पर इमरान खान साहब को जवाब देना पड़ेगा। लेकिन वो जवाब देने की इस वक्त पोजीशन में नहीं है, क्योंकि वो इस वक्त कुछ और प्लानिंग कर रहे हैं, और वो ये 17 जुलाई और 17 जुलाई के बाद आने वाले मंजरनामे पर इस वक्त फोकस किए हुए बैठे हैं। ये तो वजह है कि उन्होंने एक तकरीर के अंदर मिस्टर एक्स का भी जिक्र किया, लेकिन ये नहीं बताया कि वो मिस्टर एक्स कौन है। मिस्टर एक्स कौन है जो इस वक्त सारा कुछ कर रहा है, क्योंकि उन्होंने जिम्मेदारी डाल दी मिस्टर एक्स पर, लेकिन मिस्टर एक्स की किसी भी तरह की कोई तौजी, कोई तफसील, कोई इशारा नहीं दिया। लेकिन ये तो सबको पता है कि मिस्टर एक्स कौन है। खैर, इस सारे सूरत हाल में इमरान खान साहब 17 जुलाई के इंतखाबात के हवाले से बहुत ही ज़्यादा जिसे हम कह सकते हैं कि वो यकसू हैं, और वो उसके लिए नताइज हासिल करना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने अपने दरीना दोस्त जनाब चौधरी निसार अली खान साहब से एक मरतबा फिर रब्ता किया है और उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का भी इज़हार किया है। और इसी तरह चूँकि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के भी उनके साथ दरीना रवाबत रहे हैं, वो रवाबत कभी ख़त्म नहीं हुए। इसी तरीके से सरदार एयाज सादिक साहब जिन्होंने अभी हाल ही में अपनी वजारत से इस्तीफ़ा दिया है, उनके भी चौधरी निसार अली खान साहब से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। और जिस वक्त चौधरी निसार अली खान साहब पंजाब असम्बली का हल्फ लेने आए थे, सिर्फ एक दफ़ा आए हैं वो पंजाब असम्बली में, जब उन्होंने हल्फ लिया एक दफ़ा पहले आए थे, हल्फ नहीं लिया था, वो स्पीकर सेक्रेटेरिएट में
بیٹھ کر چلے گئے, دوسری مرتبہ آئے, حلف لیا, اور اس دوران وہ جس شخصیت سے ملے وہ یہ تھے سردار ایاز صادق صاحب, اور ایاز صادق صاحب کے گھر جا کے انہوں نے کھانا وانا بھی کھایا اور وہاں پہ کچھ دیر قیام بھی کیا تھا. اب چودھری نثار علی خان صاحب موجودہ حالات میں ریلیونٹ ہیں. ریلیونٹ اس وجہ سے ہیں کہ وہ انتظار میں ہیں اس پولیٹیکل سوئنگ کے جو ان کو مل جائے, اور جیسے ہی وہ پولیٹیکل سوئنگ ان کو ملے گی وہ پالیٹکس کے اندر ایک مرتبہ پھر بڑے دھوم دھڑکے سے آنے کے لیے تیار ہے, اور وہ اپنے حلقوں کے اندر خود کو بھی انہوں نے ری لانچ کیا ہے اور اپنے صاحبزادے تیمور علی خان صاحب کو بھی لانچ کیا ہے. یعنی وہ نیشنل لیول پر, صوبائی لیول پر اپنے جو 2 ان کے انتخابی حلقے ہیں وہاں پر انہوں نے خود کو اور اپنے صاحبزادے دونوں کو سیاسی میدان میں اتارنے کا فیصلہ بھی کیا ہے, اور وہاں پر وہ اپنے حلقے کے اندر اس وقت بھرپور طریقے سے ایکٹیو بھی ہیں. لیکن وہ ایک ایسی شخصیت ہیں جو شیخ رشید کی طرح حلقے کی پولیٹکس نہیں کرتے. وہ حلقے کے اندر موجود رہتے ہیں, حلقے کے تمام لوگوں کے ساتھ انٹریکشن میں رہتے ہیں, لیکن وہ نیشنل لیول کی گیم کے اندر اپنا رول پلے کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. اب اس وقت ان کے پاس 2 آپشنز ہیں, کیونکہ دونوں طرف ان کے دوست ہیں. شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی ان کا تعلق کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ان کا تعلق کسی جگہ پہ ڈھکا چھپا نہیں ہے, اور موجودہ حالات جہاں پر یہ جو ایک ووٹ ہے پنجاب اسمبلی میں وہ بہت زیادہ اہمیت حاصل کر چکا ہے. اسی تناظر میں چودھری نثار علی خان صاحب کا بھی جو ایک ووٹ ہے وہ بھی بہت اہمیت حاصل کر چکا ہے, کیونکہ ابھی پچھلا جو الیکشن ہوا تھا جس میں حمزہ شہباز صاحب نے 197 ووٹس حاصل کیے تھے, اس الیکشن میں چودھری نثار علی خان صاحب غیر حاضر رہے تھے, اور اس بات کا سب کو پتا تھا کہ حمزہ شہباز نے الیکشن جیت جانا, اور حمزہ شہباز الیکشن جیت گئے تھے. لیکن موجودہ حالات میں اگر یہ ایک نیرو گیم بنتی ہے تو پھر چودھری نثار علی خان صاحب کے ووٹ کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہو جائے گی, اور اسی لیے ہر ایک طرف سے چودھری نثار علی خان صاحب سے رابطہ کیا جا رہا ہے. اور اس پولیٹیکل سوئنگ جو 17 جولائی کے بعد 17 جولائی سے لے کر 22 جولائی کے درمیان رہے گی, کیونکہ یہ وہ ایسا ہے جہاں پر جوڑ توڑ بہت ہی زیادہ تیزی کے ساتھ ہونے ہیں, کیونکہ 22 جولائی کے لیے تو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے ڈیٹ فکس کر دی گئی ہے کہ 22 جولائی کو نئے چیف منسٹر کا ری پولنگ ہوگی, وہاں پر ووٹ ڈالے جائیں گے. لہٰذا چودھری نثار علی خان صاحب کی انٹری اور اس سوئنگ میں جو 17 جولائی سے 22 جولائی کے درمیان ہونے جا رہی ہے وہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور دوسری وجہ ہے چودھری نثار علی خان صاحب کے موجودہ حالات میں امپورٹنٹ ہونے کی, اور یہ وجہ وہی ہے جس کا شیخ رشید احمد صاحب اشارہ کرتے ہیں, خلائی مخلوق کا. اور وہ جو ہیں چودھری نثار علی خان صاحب وہ بھی بہت ہی زیادہ قریب سمجھے جاتے ہیں, بلکہ ہماری جو اس وقت جو ٹاپ پولیٹیکل لیڈر ہے اس میں سے جس بندے کے سب سے زیادہ گھریلو رابطے, رشتہ داریاں, تعلق داریاں, دوستیاں وہ ہیں وہ چودھری نثار علی خان صاحب ہیں. لہٰذا چودھری نثار علی خان صاحب آپ کو اگلے چند دنوں کے اندر اور خاص طور پر 17 جولائی سے 22 جولائی کے درمیان کسی دھماکہ خیز چیز کے ساتھ سامنے آئیں گے, اور ممکنہ طور پر یہ جو اپنے دونوں دوست ہیں اس میں سے انہوں نے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہے اور اپنے لیے اس پولیٹیکل سوئنگ کے اندر گنجائش تلاش کرنی ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس پولیٹیکل سوئنگ کے اندر کس پارٹی کی طرف جائیں گے, اپنے درینہ دوست شہباز شریف صاحب کے ساتھ یا اپنے ایک اور درینہ دوست عمران خان صاحب کے پاس. ان کے پاس بہت ہی کم وقت ہے لیکن فیصلہ بہت ہی زیادہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں امپورٹنس کا حامل ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.